استاد मुझे एक और क्वेश्चन आपसे यहाँ पे ये करना है। ये जो स्वाब दीद आप यानी कि जिसका एक स्पेक्ट्रम आप बहुत बढ़ा देते हैं कि लोगों की ये स्वाब दीद है कि अगर वो खुद भी चाहें कि वो तीन की तीन तलाकें ही देना चाहते हैं, चाहे वो मियाँ बीवी की भी रजामंदी उसमें शामिल हो, तो आप अगर उसमें उनका ये हक तस्लीम करें और अदालत ये हक तस्लीम करे और अदालत कर दे, वो काम होता है कि या नहीं होता उसको साइड पे रख के, अगर अदालत ये काम कर दे, तो क्या ये सोसाइटी का जो एक खास एक बुनत होती है, तो ये ग्रेटर गुड के लिए कोई नुकसानदेह चीज नहीं इस तरह से हो जाती? जबकि अल्लाह ताला ने एक खास तरीका बताया। फॉर एग्जाम्पल, अगर कंपनी डिसॉल्व करनी हो किसी ने, तो उसके लिए खास तरीका लॉ में बता दिया गया है। जब तक आप वो तरीका फुलफिल नहीं करते, आपकी कंपनी डिसॉल्व होती नहीं है। और सारी राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस वो सब कुछ आपके ऊपर लागू हो रहा होता है, जब तक वो डिसॉल्व नहीं हो जाती चीज उस खास तरीके के मुताबिक जो रियासत ने बताया। इस तरह जब अल्लाह ताला ने ये तरीका बता दिया, उसके बाद फिर ये कोई भी एक शख्स ये काम कर कैसे सकता है? कोई अदालत जब कोई उसका दूसरा प्रोसीजर ही नहीं है, तो अदालत एक तो ये जो कॉन्सेंट को बढ़ा देने वाला मामला है, उससे जो मुआशरे पे असर पड़ता है, और दूसरा ये कि जब वो तरीका ही मौजूद नहीं है, तो फिर आप कैसे उस तरीके को कर देंगे सोसाइटी पे? मैंने हरगिज़ नहीं कहा कि उसको हक है या उसकी सवाबदीद है। वो चाहे तो ये तरीका इख्तियार करे और चाहे तो ना करे। तरीके की खिलाफ वर्जी करके उसने गुनाह का इर्तिकाब किया है। अल्लाह ताला ने जो तरीका बताया है उसकी पाबंदी उस पर लाजिम थी। उसकी खिलाफ वर्जी वो नहीं कर सकता था, उसने कर दी खिलाफ वर्जी। ये रोज़ मामला हमें पेश आता है। अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने का एक तरीका बताया है, हज करने का एक तरीका बताया है। एक शख्स ये कहता है कि देखिए, हज करने में फलां काम पहले करना था, फलां बाद में करना था, मुझसे तरतीब में गलती हो गई। ऐसा ही मामला नमाज में हो जाता है। तो फिर आप क्या करते हैं? उसमें आप ये करते हैं कि कभी ये कहते हैं कि तलाफ़ी हो सकती है तो तलाफ़ी करके फलां काम कर लो, कभी उस पर कफ़ारा आयद कर देते हैं। कभी आप ये करते हैं कि तलाफ़ी तो मुमकिन नहीं है, लिहाजा इस मामले को दोहराना ही पड़ेगा। कभी आप उसे कल अदम भी करार दे देते हैं और कहते हैं कि दोबारा नमाज पढ़ो। तो ये असल में वो इम्कानात हैं जो इल्म व अक़ल में पैदा हो जाते हैं, इन्हिराफ की सूरत में पैदा होते हैं। सैयदना उमर ने इन इम्कानात को ख़त्म करने के लिए ये फ़ैसला किया था कि अब जो शख्स भी तीन तलाक आकर कहेगा, हम उसका कोई उज़र कबूल नहीं करेंगे और बेलाग तरीके से एक ही कायदे पर फ़ैसला करेंगे। चुनांचे फरमाया था कि अमदई ना हो, हम उसकी तलाक को वाक़ई कर देंगे। यही हमारे कानून ने भी किया है। तो कानून साजी इस बुनियाद पर की जा सकती है, इसमें क्या शुबा है। इसीलिए मैंने ये अर्ज़ किया कि जब कानून साजी कर दी जाए तो फिर काजी को भी कोशिश करनी चाहिए कि वो कानून को उसी तरीके से लागू करे। ये मैंने आपको अपनी सोसाइटी की हालत बताई है कि हमारे माशरे में या हमारी सोसाइटी में चीज़ें किसी आइडियल सूरत में नहीं है। यहाँ मजहबी और सियासी क़यादत की कशमकश भी मौजूद है। कानूनी निज़ाम और फ़िकी निज़ाम का तसादुम भी मौजूद है। इस तरह की बहुत सी चीज़ों में ज़ाहिर है काजी हजरात भी इसी सोसाइटी का हिस्सा हैं, तो बाज़ औक़ात वो इन चीज़ों का लिहाज कर लेते हैं। ये बात मैंने अर्ज़ की है। मेरे नज़दीक इल्मी और अक़ली लिहाज से जो इम्कानात पैदा होते हैं, वो इम्कानात अमूमी ज़िंदगी में इसलिए रखे जाते हैं ताकि लोगों के दरमियान जो फ़िक्र का, ख़्याल का, तर्ज़ अमल का, उस्ताद तबा का तनव्वुर है, उसकी रियायत मलहूज़ रहे। लेकिन कानून ये चाहता है कि उनको एक कायदे में ले आया जाए, तो वो ला सकता है। ये खिदमत कानूनी को अंजाम देनी है। जिस वक्त आप कानून के फ़लसफ़े के लिहाज से पूछेंगे तो उस वक्त फिर पूरी बात बयान की जाएगी कि इन्हिराफात से निमटने का क्या तरीका है। क्या आपका कानून इन्हिराफात से नहीं निमटता? देखिए, कंपनी के बारे में अगर हमने कोई कानून बना दिया है तो बन गया, लेकिन बारहा ऐसा होता है कि गलत तामीरात हो जाती, होनी नहीं चाहिए। कोई एक तामीर क्या, एक ईंट भी नहीं लगनी चाहिए, लेकिन उसके बाद फिर आप कहते हैं अच्छा इतना जुर्माना करके इसको बाकायदा कर दीजिए। दसियों फैसले मौजूद हैं। तो कानून का अगर आप उसके अंदर उतर कर मुताला करें तो वो फितरत के तकाज़ों पर और अखलाकी उसूलों पर मबनी होता है। उसको इंसान से गैर मुतल्लक नहीं किया जा सकता। इसलिए इम्कानात को मलहूज़ रखा जाता है और कानून की सतह पर पढ़ा भी जाता है और समझाया भी जाता है
اپنی سوسائٹی کا لحاظ کر کے آپ اس میں کوئی قانون بنا سکتے ہیں. اب یہی دیکھ لیجیے، سیدنا عمر نے یہ قانون بنا دیا. ان کی شخصیت بڑی غیر معمولی ہے، وہ خلیفہ راشد ہیں. ہمارے ہاں لوگوں نے اس کو قانونی فیصلے کے طور پر لیا ہی نہیں، انہوں نے اس کو شریعت کا حکم مان لیا. چنانچہ وہ یہ نہیں کہتے کہ 3 طلاق واقع کی جا سکتی ہے یا کسی کو سزا دینے یا تنبیہ کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں واقع ہو گئی. یہ صورتحال بن جاتی ہے. تو اس لیے جب آپ مجھ سے کوئی بات پوچھیں گے تو میں بات کو وہاں سے شروع کروں گا جہاں سے وہ علم و عقل میں ہوتی ہے. ایک طریقہ اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے، اس طریقے کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے. آدمی کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اور اللہ کے پیغمبر کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھنی چاہیے، یہ اس پر لازم ہے. اب یہ کہ اس نے کوئی غلطی کر دی ہے تو پھر قانون کے مجموعی نظم میں، عبادت ہے تو عبادت کے مجموعی نظم میں رکھ کے دیکھا جاتا ہے کہ اب اس غلطی کے ساتھ یا غلطی کرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے. اس میں بعض موقعوں کے اوپر عقلی لحاظ سے 2-3 امکانات موجود ہوتے ہیں، جیسے میں نے گاڑی چلانے کی اجازت نامے کی مثال دی. حالات کے لحاظ سے معاملہ کیا جاتا ہے. یہاں امریکہ میں 2 مرتبہ مجھے دیکھنے کا موقع ملا کہ پولیس نے ایک خلاف ورزی پر توجہ دلائی کسی کو، اور توجہ دلانے کے بعد اگرچہ خلاف ورزی ہو گئی تھی لیکن اس کو ٹکٹ نہیں دیا بلکہ تنبیہ کر کے چھوڑ دیا. ایسے معاملات بعض اوقات ان خلاف ورزیوں میں بھی ہوتے ہیں جو محلوں میں HOA کے تحت کی جاتی ہیں، یعنی جو مختلف محلوں کا نظم قائم کیا گیا ہے اس میں بعض اوقات لوگ کسی قاعدے کی خلاف ورزی کر دیتے ہیں. اس میں بھی یہ سب طریقے اختیار کیے جاتے ہیں. جرمانہ کر دیا جائے، خلاف ورزی کو ایک دائرے میں گوارا کر لیا جائے، اس کو اصل میں بحال کرنے کا حکم دیا جائے. تو اگر آپ قانون کو اس کے فلسفے اور حکمت اور اس کے انسانی پہلو میں رکھ کے دیکھیں گے تو یہ سارے امکانات علم و عقل کی روح سے موجود ہوتے ہیں. اگر کوئی سوسائٹی بہت منظم ہے، صحیح جگہ پر کھڑی ہے، تو اس کو کسی قاعدے میں ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. مثلا رسول اللہ نے نہیں ڈالا، بلکہ دونوں مقدمات میں آپ دیکھیے کیا فیصلہ کیا ہے. سیدنا عبداللہ بن عمر سے کہا کہ لوٹاؤ اس کو اور جا کے انتظار کرو، تمہاری بیوی جب ایام سے پاک ہو جائے پھر انتظار کرو. پھر اس کو ایام آئے، اس کے بعد جب ہر طرح سے اطمینان ہو جائے کہ وہ اب طہر کی حالت میں ہے تو مقاربت کے بغیر طلاق دو. تو گویا پورے پروسیجر کو آپ نے دہرانے کا حکم دے دیا، سرے سے قبول ہی نہیں کیا اس سارے معاملے کو. رکانہ بن عبد یزید سے اس کے برخلاف یہ پوچھا کہ تمہارا ارادہ کیا تھا، اس لیے کہ اس طرح کے معاملات جس میں زبان سے کسی چیز کا اعلان کیا جاتا ہے اس میں ارادہ بھی دیکھنا چاہیے. ابھی ہم گفتگو کر رہے تھے کہ کسی نے کوئی ناشائستہ جملہ کہہ دیا ہے تو اس سے پوچھنا چاہیے کہ ارادہ کیا تھا، نیت کیا تھی. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آدمی سے سہون کسی چیز کا ارتکاب ہو گیا ہے. یہ سب چیزیں کرنی چاہیے. تو قانون جب فطرت پر اپنی بنیاد رکھے گا تو اسی وسعت سے ہوگا. البتہ حالات کے لحاظ سے آپ کسی ایک صورت کو متعین کر سکتے ہیں، وہ آپ کا حق ہے. اور میں نے عرض کیا کہ سیدنا عمر نے بھی یہی کیا تھا، لیکن اس کے نتائج انتہائی برے نکلے اور اس کا جو تاثر قائم ہوا اسی کو ہم اب بھگت رہے ہیں. چنانچہ میں نے اس پر تبصرہ کر کے بتایا ہے وہ ایک انتظامی فیصلہ تھا، اس کو تبدیل کر دینا چاہیے. ہمارے ہاں بھی یہی ہوا ہے. یعنی علماء کا اثر و رسوخ کیا ہے، فقہی روایت کیا ہے، وہ تقلید کے اصول پر کیسے قائم ہو چکی ہے. اس میں خود ایک امام یعنی امام ابو حنیفہ کی فقہ کو لوگوں نے صدیوں سے قبول کر رکھا ہوا ہے. ان ساری چیزوں کو بنیاد میں سمجھے بغیر ہم نے ایک قانون بنا دیا. جب اس طرح کا کوئی قانون بنایا جاتا ہے تو ایسے ہی تضادات پیدا کرتا ہے. تو اس وجہ سے معاملے کو اگر ابتدا سے سمجھنا ہے تو یہ میری اس میں معروضات ہے. اور اگر محض اتنی بات ہے کہ قانون کو ایک ہی ہونا چاہیے تو میرے خیال میں یہ بات اچھی ہے. جب قانون بنانا ہے تو پھر اس کو ایک ہی ہونا چاہیے اور قاضی کو بھی اسی کے مطابق فیصلے کرنے چاہیے.